बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। नाजरीन, मैं हूँ आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। आज एक स्टोरी है जिसका कल रात से पूरे मुल्क में चर्चा है। स्टोरी कुछ यूँ है कि पाकिस्तान के साबका वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, जो कि इन दिनों लंदन में मुकीम हैं अपने इलाज की गर्ज से, उनकी जो दरख्वास्त थी वीज़ा में तोसी की, उसको बरतानिया का जो होम डिपार्टमेंट है उसने रिजेक्ट कर दिया है, मुस्तरद कर दी है ये दरख्वास्त। यानी अब बरतानवी हुकाम ने उनको कहा है कि आपका जो वीज़ा था, जो 6 माह जिसकी मुद्दत थी, उसमें मज़ीद तोसीन नहीं की जा रही, आप पाकिस्तानी हुकाम से रजू करें। ये फ़ैसला किस तनाजुर में आया, वीज़ा रिफ्यूज़ल की वजह क्या बयान की गई, और अब आगे फ्यूचर में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के पास कौन से ऑप्शन खुले हैं, इस पर रात से बहस हो रही है। एकदम से एक तूफ़ान आया सोशल मीडिया पर, प्रिंट मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर। कुछ लोगों ने खुशी से इस खबर को शेयर करना शुरू कर दिया और कुछ लोगों का गुमान ये है, उनको ये लगने लगा है कि शायद मियाँ नवाज शरीफ पहली दस्तयाब फ़्लाइट जो पाकिस्तान आने वाली है उस पर अब पाकिस्तान आ जाएंगे, या कुछ लोगों को ये गुमान हुआ कि शायद अब बरतानिया जो है वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को मज़ीद क़याम की इजाज़त ना दे और उनको पाकिस्तान वापस भिजवा दे। जबकि माहिरीन का ये कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा। अभी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए बहुत से ऑप्शन खुले हैं। वो ऑप्शन क्या हैं, इन पर आगे चलकर बात होती है। पहले मुख्तसरन हम आपको इसका पस मंज़र बता दें कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ कब से लंदन गए, क्यों गए और किन हालात में गए। जैसा कि पूरी दुनिया को पता है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो पाकिस्तान के 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनको एक अदालत जो थी एहतसाब अदालत, उसने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को सज़ा सुनाई। दिसंबर 2018 की बात है और सज़ा थी 7 बरस कैद, 10 साल तक किसी हुकूमती ओहदे के लिए नाअहली और 4 अरब के लगभग जो रकम है वो बतौर जुर्माना सज़ा सुनाई गई थी। उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ को अदालत में से ही ज़ेर हिरासत ले लिया गया। उसके बाद वो जेल में शिफ्ट हो गए, फिर उनकी तबीयत ख़राब हुई और ये बात है अक्टूबर की। अक्टूबर 2019 में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत एकदम से ख़राब हुई। उनके प्लेटलेट्स जो हैं वो गिरने लगे और वो गिरते गिरते 2000 पर आ गए, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तिब्बी बुनियादों पर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सज़ा 8 हफ्ते के लिए मुअत्तल कर दी और उनको इलाज की गर्ज से रिहा कर दिया गया, हस्पताल शिफ्ट किया गया। उसके बाद नाजरीन, ये लाहौर हाई कोर्ट जो है इसने फ़ैसला दिया नवंबर में कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को इलाज की गर्ज से बाहर जाने की इजाज़त है। ये बात है नवंबर 2019 की। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को जब लाहौर हाई कोर्ट से इजाज़त दे दी गई बाहर जाने की, तो ECL में नाम निकालना था। इस मरले पर हुकूमत ने पाबंदी ये लगाई कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो 7 अरब रुपए का जो बॉन्ड है श्योरिटी का वो भरें और भर के वो बाहर जा सकते हैं। इसके ख़िलाफ़ दोबारा शरीफ फैमिली ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तानी हुकाम का ये जो हुक्म था कि मियाँ नवाज शरीफ बाहर जाने के लिए गारंटी फॉर्म भरें, उसको मुअत्तल कर दिया और एक स्टैम्प पेपर पर लाहौर हाई कोर्ट ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को इलाज की गर्ज से लंदन जाने की इजाज़त दे दी और ये इजाज़त 4 हफ्ते के लिए थी। मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, जो कि नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं और पार्टी के सदर हैं, उन्होंने एक अपनी तरफ से बयान हल्फी जो था वो अदालत में जमा कराया, जिसमें ये गारंटी दी कि मेरे भाई इलाज की गर्ज से बाहर जा रहे हैं और वो वापस आ जाएंगे। नाजरीन, ये दिन और वो दिन, मियाँ नवाज शरीफ आज तक पाकिस्तान वापस नहीं आए और यहाँ से एक एयर एम्बुलेंस उनको लेकर गई थी बरास्ता दोहा कतर
رستے میں دوحہ پر اس نے اضافی فیول لیا تھا جہاں سے طبی عملہ اور فضائی عملہ تبدیل ہوا تھا. نواز شریف کے ساتھ ان کے خاندانی معالج جو ہیں ڈاکٹر عدنان وہ بھی اس فلائٹ پر گئے تھے. اور خبریں شیئر ہوئیں اور اس کے بعد تواتر سے جو لندن سے خبریں اور تصاویر آتی ہیں نواز شریف صاحب کی ویڈیوز آتی ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کسی پیزا ریسٹورنٹ پر کسی پرتعیش کسی ریسٹورنٹ پر وہ اپنی فیملی کے ساتھ کافی پیتے نظر آتے ہیں, ڈنر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, چہل قدمی لندن کی سڑکوں پر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو حکومتی حلقوں کی طرف سے یہ تنقید کی گئی کہ میاں محمد نواز شریف نے ڈرامہ رچایا تھا اپنی بیماری کا, پلیٹلیٹس کے گرنے کا, اور یہ ملی بھگت تھی لیبارٹریز کی اور ڈاکٹرز کی, اور انہوں نے صرف باہر جانے کے لیے فرار کا راستہ اختیار کیا تھا. اور اس کے بعد پاکستانی حکومت نے میاں محمد نواز شریف کا جو پاسپورٹ ہے اس کو بھی معطل کر رکھا ہے. میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں, میاں محمد نواز شریف کا پاکستانی پاسپورٹ جس پر وہ لندن فلائی کر کے گئے تھے اس کو حکومت پاکستان نے پاسپورٹ کو معطل کر رکھا ہے. یعنی اس وقت میاں نواز شریف صاحب کے پاس کوئی بھی ٹریول ڈاکومنٹ موجود نہیں ہے. اور جو تکنیکی پہلو سے اس ویزا ریفیوزل کی درخواست کو ہلکے دیکھ رہے ہیں امیگریشن لاز کے ماہرین, ان کا یہ کہنا ہے کہ کسی بھی ملک کا ویزا انڈورس کرنے کے لیے جو بنیادی شرط ہوتی ہے پاسپورٹ کی اس کا 6 منتھس کے لیے ویلڈ ہونا ضروری ہوتا ہے. میاں نواز شریف صاحب کا تو پاسپورٹ ہی ایکسپائر ہو چکا ہے, تو اس لیے کوئی بھی ملک اس پاسپورٹ پر ویزا انڈورس نہیں کر سکتا. برطانیہ کا ہوم ڈپارٹمنٹ جو تھا اس نے بھی اسی بنیاد پر ویزا توسیع کی درخواست مسترد کی, اور ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہوم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یہ کہا گیا کہ آپ نے طبی بنیادوں پر لندن میں قیام کی اجازت کے لیے ویزا لیا ہوا ہے اور اب آپ کو بظاہر کوئی ایسی بیماری نہیں ہے, آپ صحت مند ہیں, اس لیے آپ کا ویزا رینیو نہیں کیا جا رہا, آپ مزید اپنے ٹریول ڈاکومنٹ کے لیے پاکستانی حکام سے رجوع کریں. تو ناظرین, یہاں کل سے شہزاد اکبر صاحب جو کہ احتساب بیورو کو دیکھ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا تھا کہ میری طرف سے ایک خط لکھا گیا تھا برطانیہ کے ہوم ڈپارٹمنٹ کو جس میں واضح کیا گیا تھا کہ میاں محمد نواز شریف کو کوئی ایسی بیماری لاحق نہیں کہ جس کی بنا پر ان کا ویزا جو ہے اس میں توسیع دی جائے یا وہ سفر کرنے کے قابل نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک بڑی وجہ قرار دی جا رہی ہے کہ پاکستانی حکومت نے باقاعدہ خط لکھ کر ہوم ڈپارٹمنٹ کو آگاہ کر دیا. اسی بنا پر ہوم ڈپارٹمنٹ نے میاں محمد نواز شریف کا طبی بنیادوں پر ویزا جو تھا توسیع کے لیے جو درخواست تھی اس کو ریجیکٹ کر دیا. اب امیگریشن لاز کے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کے پاس آپشن کون کون سے کھلے. سب سے پہلا آپشن کہ وہ اس جو آرڈر ہے ویزا ریفیوزل کا ہوم ڈپارٹمنٹ کا اس کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں. اپیل ریجیکٹ ہوتی ہے تو اس فیصلے کے خلاف لندن کی کسی عدالت میں بھی جا سکتے ہیں, اور جہاں زیادہ چانس ہیں کہ ان کو شاید سن لیا جائے گا اور ان کی اپیل منظور کر لی جائے گی. دوسرا آپشن کہ میاں محمد نواز شریف جو ہے وہ پاکستان واپس آ جائیں, وہ خود ایک جرأت مندانہ فیصلہ کر لیں کہ ٹھیک ہے جی میرا ویزا رینیو نہیں ہوا تو میں پاکستان آنے کو تیار ہوں, آ کر اپنی عدالتوں میں اپنی سزاؤں کو بھگتنے کو تیار ہوں. تو وزیر داخلہ پاکستان شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ جناب اگر ایسا فیصلہ کر لیں میاں نواز شریف تو ہم ان کو 24 گھنٹے کے لیے ایمرجنسی واؤچر دے سکتے ہیں پاکستان آنے کے لیے, اور آتے ہی ان کو پاسپورٹ ایمرجنسی جاری کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ فیصلہ نواز شریف کا ہے کہ انہوں نے ان حالات میں پاکستان آنا ہے یا کہ نہیں. ایک آخری آپشن میاں نواز شریف صاحب کے لیے کیا بچتا ہے کہ وہ لندن کے علاوہ دوبارہ اگر ان کی اپیل جو ہے وہ منظور نہیں ہوتی ویزا رینیول کی تو پھر وہ کسی اور ملک کا رخ کر سکتے ہیں. کون سا ملک میاں صاحب کی چوائس ہے, یا وہ ملک جو میاں نواز شریف کو خود آفر کر دے کہ آپ ہمارے پاس آ کر پناہ گزین ہو سکتے ہیں, آپ ہمارے ملک میں قیام کر سکتے ہیں. اور یہاں ماہرین کا یہ کہنا تھا کہ اگر ایسی آفر کوئی ملک دیتا ہے تو پھر پاسپورٹ کی شرط بھی ختم ہو جاتی ہے. یعنی ایک ملک کہتا ہے کہ مجھے پاسپورٹ کی ضرورت نہیں, آپ میرے پاس آ جائیں, میں آپ کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہوں, تو اس صورت میں میاں نواز شریف کسی بھی ملک میں جا سکتے ہیں. کچھ لوگ امریکہ کے حوالے سے 6 میں گوئیاں کر رہے ہیں. کچھ ملکوں کا خیال ہے کہ شاید میاں محمد نواز شریف جو کہ عربوں میں بڑے مقبول ہیں تو وہ عرب ملک میں بھی کسی میں جا کر ڈیرا ڈال سکتے ہیں, وہ پاکستان نہیں آئیں گے. رات کو پاکستان کے ایک منجے ہوئے سیاستدان اور ماہر قانون اعتزاز احسن جو تھے انہوں نے یہ خیال بھی ظاہر کیا کہ شاید
भारत जो है वो मियां नवाज शरीफ को ऑफ़र कर दे कि आप हमारे मुल्क में आ जाएं, लेकिन उनका साथ ये कहना था कि मियां नवाज शरीफ कभी भी भारत जाना कबूल नहीं करेंगे। तो नाज़रीन, ये थे सारे हालात जो आपके सामने हमने मारूजी तौर पर रख दिए हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वीज़ा तोसी की दरख्वास्त होम डिपार्टमेंट लंदन ने रिजेक्ट कर दी है और अब वो उसके खिलाफ अपील में जा चुके हैं। अपील का फैसला होने में 2-2.5 माह लग जाएंगे, यानी अभी जल्दी जल्दी मियां नवाज शरीफ के लिए कोई ऐसी इमरजेंसी नहीं है, कोई उनके लिए परेशानी नहीं है। हाँ, फैसला आ चुका है, फैसले के खिलाफ अपील में जा चुके हैं। कल को क्या होना है आने वाले वक्त का किसी को नहीं पता, लेकिन हुकूमत ने तनकीद की कि ये जनाब थप्पड़ था इस मुल्क के जो 3 बार साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनके लिए बायस शर्म बात थी कि उनके वीज़े की तोसी की दरख्वास्त ही बरतानिया ने मुस्तरद कर दी। और जो नून लीगी हल्के हैं उनका कहना है जी कि ऐसी कोई बात नहीं है, नवाज शरीफ का आइनी और कानूनी हक है और वो अपने इलाज की गर्ज से लंदन में गए हैं। और मियां शहबाज शरीफ ने भी रब्ता किया अपने बड़े भाई से टेलीफोनिक और उनको कहा कि आप डॉक्टर्स की बात सुने, आप कतन अपना इलाज मुकम्मल किए बगैर पाकिस्तान वापस ना आएँ। तो नाज़रीन, ये थे वो हालात, ये थी सारी सूरत हाल। और दोबारा मैं रिपीट करता चलूँ कि जो लोग बड़ी खुशगुमानियाँ पाल कर रात से उछल कूद रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब अब आए, ऐसी कोई बात नहीं है। हज़ारों लग़ज़िशें हायल हैं लब तक जाम आने में। बरतानिया जिसको जन्नत कहा जाता है ऐसे लोगों की जो अपने मुल्कों से ख़जाने लूट कर मुल्की वसाइल को नोच कर वहाँ पनाह गुज़ीन हैं, आज तक बरतानिया ने किसी को वापस नहीं किया। रात को मैं सुनकर हैरान हो रहा था फिगर कि भारत से 10,000 लोग ऐसे हैं अरब खरबपति जिनके खिलाफ मुल्क में मुकदमात कायम हैं, मतलूब हैं, लेकिन वो मज़े से बरतानिया में ऐश की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। दोबारा आखिर में आपसे इस्तदा है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, अपने कीमती आरा कमेंट्स की सूरत दीजिए और मेरी वीडियोस को शेयर भी कीजिए। बहुत शुक्रिया।